बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में गुज़श्ता बरस से इमिग्रेशन कवानीन में काफ़ी तब्दीलियाँ की गई हैं, जिनके तहत ऐसे अफराद जो खुरूज ओहदा वीज़े की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब होते हैं, इन्हें सऊदी अरब में 3 बरस के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। इमिग्रेशन कवानीन में दीगर तब्दीलियाँ डिपोर्ट होने वालों के हवाले से भी की गई हैं। सऊदी अरब से ताल्लुक़ रखने वाले तारकीन को चाहिए कि वो नए कवानीन के बारे में बाखबर रहें ताकि किसी मुश्किल सूरत हाल में मुब्तला ना हों। एक शख्स ने छुट्टी के हवाले से सवाल किया है कि जो लोग छुट्टी पर सऊदी अरब से आए थे मगर ताहाल नहीं जा सके, अब जबकि इकामा और खुरूज ओहदा भी एक्सपायर हो गया है, क्या दोबारा जा सकते हैं? इसका तरीक़ाकार क्या होगा? सऊदी इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट के नए कवानीन के तहत ऐसे अफराद जो खुरूज ओहदा के कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब करार पाते हैं, इन्हें सऊदी अरब में 3 बरस के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। खुरूज ओहदा कानून की खिलाफ वर्जी को मकामी इमिग्रेशन कवानीन में खिर्ज व लमियत कहा जाता है, जिसका मतलब है कि ऐसे अफराद जो खुरूज ओहदा यानी एग्जिट री एंट्री वीज़े पर जाकर मुमलिकत नहीं आते, इन्हें मज़कूरा कानून के तहत ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। कानून के मुताबिक 3 बरस के लिए जिन अफराद को ब्लैक लिस्ट किया जाता है, इन्हें मज़कूरा मुद्दत के दौरान किसी दूसरे वर्क वीज़े पर सऊदी अरब आने की इजाज़त नहीं होती। ऐसे अफराद अगर ममनुआ मुद्दत के दौरान आना चाहें तो सिर्फ अपने साबिक कफ़ील के दूसरे वीज़े पर ही आ सकते हैं। बसूरत दीगर पाबंदी की मुद्दत ख़त्म होने के बाद ही दूसरे इदारे या कफ़ील के वीज़े पर आ सकते हैं। डेपुटेशन के बारे में एक शख्स ने सवाल किया है कि क्या 5 बरस कबल डिपोर्ट किए जाने वाले का खुरूज का प्रिंट निकाला जा सकता है? क्या वापसी की कोई सूरत हो सकती है? इमिग्रेशन कवानीन के तहत डिपोर्ट किए जाने वाले अफराद सऊदी अरब के लिए ताहयात ब्लैक लिस्ट किए जाते हैं। ऐसे अफराद को वर्क वीज़े पर सऊदी अरब आने की इजाज़त नहीं होती। जहाँ तक प्रिंट का सवाल है, अब नए कवानीन के तहत इसकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि तमाम मामलात कंप्यूटराइज होते हैं। मालूमात हासिल करने के लिए अबशर या साबिक कफ़ील के मुकीम पोर्टल से तफसीली मालूमात हासिल की जा सकती हैं। ताम ख्याल रहे कि माजी करीब या बईद में जो भी अफराद शोबा तरहील यानी डेपुटेशन सेंटर के ज़रिए सऊदी अरब से गए हैं, उन पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जबकि इससे कबल ब्लैक लिस्ट महदूद मुद्दत के लिए किए जाते थे और जिन अफराद को महदूद मुद्दत के लिए ब्लैक लिस्ट किया जाता था, इन्हें मुद्दत गुजरने के बाद दोबारा सऊदी अरब आने की इजाज़त होती थी, जो अब नहीं है। एक शख्स ने सवाल किया है कि छुट्टी के दौरान पासपोर्ट गुम हो गया, क्या नए पासपोर्ट पर सऊदी अरब आ सकते हैं? इस हवाले से जवाज़ात की जानिब से कहा गया है कि वो गैर मुल्की अफराद जो अपने मुल्क छुट्टी पर जाते हैं, उनके लिए लाजिम है कि पासपोर्ट की मुद्दत कम अज़ कम 6 माह हो। मुमलिकत से खुरूज ओहदा पर जाने वाले का पासपोर्ट गुम होने की सूरत में मुतासरा शख्स को इस बात का वाज़ेह सबूत मुहैया करना होगा कि पासपोर्ट गुम हो गया है, जिसके लिए अपने इलाके की पुलिस रिपोर्ट जो इमिग्रेशन के इदारे से मुसद्दिका हो वो भी पेश करना होती है। ऐसे अफराद जिनके पासपोर्ट बैरून मुमलिकत रहते हुए गुम हो जाते हैं, इन्हें चाहिए कि मुमलिकत पहुंचने पर महकमा इमिग्रेशन में इस बात का सबूत पेश करें कि उनका पासपोर्ट गुम हो गया है और वो नए पासपोर्ट पर सऊदी अरब आए हैं। ऐसे अफराद जो मुतबादिल यानी डुप्लीकेट पासपोर्ट पर सऊदी अरब आते हैं, इन्हें चाहिए कि वो सऊदी अरब आने के बाद जवाज़ात के किसी भी दफ्तर से अपॉइंटमेंट हासिल करें, बाद अज़ां अपने स्पॉन्सर के जरिए नए पासपोर्ट का इंदराज जवाज़ात के सिस्टम में कराएं, जिसे अरबी में नकल मालूमात कहा जाता है। नए पासपोर्ट की एंट्री स्पॉन्सर अपने मुकीम सिस्टम के जरिए भी कर सकता है, ताहम बाज़ औक़ात सिस्टम में मामला अपलोड न होने की सूरत में अबशर की सर्विस तवासिल पर जवाज़ात की जानिब से आने वाले पैगाम की फ़ोटो कापी कराएँ और जवाज़ात के दफ्तर से रुजू करें। ख्याल रहे कि पासपोर्ट की नकल मालूमात के लिए नए और पुराने पासपोर्ट की फ़ोटो कापी और इकामा की कॉपी भी जमा कराना ज़रूरी है, जबकि असल पासपोर्ट भी जवाज़ात के अहलकार को दिखाया जाएगा। पुराना पासपोर्ट
پاسپورٹ گم ہونے کی صورت میں ایئرپورٹ پر انٹری کا ثبوت جوازات کو پیش کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں تمام افراد کا کمپیوٹرائزڈ ڈیٹا محفوظ ہونے کی وجہ سے قانونی معاملات کافی آسان ہو گئے ہیں۔ موسمیات کے قومی مرکز نے توقع ظاہر کی ہے کہ آئندہ ایام کے دوران سعودی عرب کے متعدد علاقوں میں گرمی کی شدید لہر آنے والی ہے۔ عاجل اور اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز نے کہا ہے کہ مشرقی ریجن میں پیر سے ہفتے تک سخت گرمی پڑے گی۔ مشرقی ریجن کے موسم سے ریاض، قصیم اور حدود شمالیہ ریجن بھی متاثر ہوں گے۔ جہاں گرمی کی شدید لہر کی شروعات بدھ کو ہوگی، وہاں درجہ حرارت 45 سے 47 سینٹی گریڈ کے درمیان رہے گا۔ قومی مرکز نے امکان ظاہر کیا ہے کہ مدینہ منورہ اور جمبو میں درجہ حرارت 47 سے 50 سینٹی گریڈ کے درمیان ہوگا۔ آئندہ ایام میں ان دونوں شہروں کے متعدد مقامات گرمی کی شدید لپیٹ میں ہوں گے۔ قومی مرکز نے توجہ دلائی ہے کہ مدینہ منورہ کی بیشتر کمشنریوں میں انتہائی درجہ حرارت 47 سے 50 سینٹی گریڈ کے درمیان رہے گا۔ یاد رہے کہ اتوار کو سب سے زیادہ درجہ حرارت 47 دمام میں ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے بعد وادی دوسار میں 46 جبکہ الحصا اور ریاض میں 45 سینٹی گریڈ درجہ حرارت پایا گیا ہے۔ سعودی عرب میں 10 روز بعد سونے کی قیمت میں اضافہ۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو سونے کے نرخ ہفتے کے مقابلے میں بڑھ گئے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق مملکت میں اتوار کو 1 گرام سونے کی قیمت ہفتے کے مقابلے میں 1 ریال بڑھ گئی۔ گزشتہ 10 روز سے سونے کے نرخوں میں کمی کے بعد اتوار کو اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ 10 روز کے دوران سونے کے نرخوں میں فی گرام 10 ریال سے زیادہ کی کمی واقع ہوئی تھی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا اتوار کو 207.04 ریال میں دستیاب رہا، جبکہ 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 181.61 ریال رہی۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونا 155.28 ریال میں فروخت ہوتا رہا ہے۔ سعودی عرب میں کورونا کے 606 نئے مریض، 18,000 سے زیادہ نئے ٹیسٹ۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 18,098 نئے ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 606 نئے کیسز ریکارڈ پر آئے ہیں۔ اس طرح متاثرین کی کل تعداد 8,37,064 ہو چکی ہے۔ وزارت کے مطابق کورونا سے شفا پانے والوں کی تعداد 367 رہی۔ اس طرح اب تک صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 7,87,966 تک پہنچ گئی ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اس وقت کورونا کے نازک کیسز کی تعداد 150 ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا سے 2 افراد کی موت واقع ہوئی ہے۔ اس طرح کل اموات کی تعداد 9,232 ہو چکی ہے۔ وزارت صحت کے مطابق کورونا کے سب سے زیادہ مریض ریاض میں 184، جدہ میں 100، دمام میں 73، مکہ مکرمہ میں 40، مدینہ منورہ میں 35، ابہا میں 19 اور بریدہ میں 12 مریض ریکارڈ پر آئے ہیں۔ مملکت میں کورونا کے سب سے زیادہ صحت یاب ہونے والے افراد ریاض میں 119 رہے، جدہ میں 52، دمام میں 30، مکہ مکرمہ میں 25، مدینہ منورہ میں 24 اور ابہا میں 11 افراد شفا یاب ہوئے ہیں۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے کہا ہے کہ عمرہ پرمٹ کے اجراء کے لیے امیدوار کا کم از کم 5 سال کا ہونا ضروری ہے، بشرطیہ کہ وہ کورونا میں مبتلا نہ ہوا ہو یا کورونا کے مریض سے ملنا جلنا نہ ہوا ہو۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق وزارت حج نے ٹویٹر کے اپنے اکاؤنٹ پر بیان جاری کر کے کہا ہے کہ بچے بھی اپنے ماں باپ میں سے کسی ایک کے ساتھ مسجد الحرم میں نماز کے لیے آ سکتے ہیں، البتہ عمرہ پرمٹ کے لیے بچے کا کم از کم 5 سال کا ہونا ضروری ہے۔ شرط یہ بھی ہے کہ وہ بچہ کورونا میں مبتلا نہ ہوا ہو یا کورونا کے مریض سے ملنا جلنا بھی نہ ہوا ہو۔ یاد رہے کہ وزارت حج و عمرہ نے اپنے سرکاری اکاؤنٹ پر مذکورہ وضاحت مقامی شہری کے سوال پر جاری کی ہے۔ دریافت کیا گیا تھا کہ 5 سال سے کم عمر کے بچے عمرے پر حرم شریف آ سکتے ہیں یا نہیں۔ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے رہنے پر شاہ سلمان اور ولی عہد کے شکر گزار ہیں محمود عباس۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے اتوار کو خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑے رہنے اور یکجہتی کے اظہار پر دلی شکریہ ادا کیا ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق فلسطینی صدر نے خادم حرمین شریفین اور ولی عہد کے نام شکریہ کے الگ الگ پیغامات ارسال کیے۔ انہوں نے جدہ سیکیورٹی اینڈ ڈیولپمنٹ سمٹ کے دوران فلسطینی عوام کے حقوق کی حمایت جاری رکھنے پر مبنی انصاف کی فلسطینی کاز کی تائید و حمایت کرنے، نیز اسرائیل کے غاصبانہ قبضے کو ختم کرنے کے عزم کا ظاہر کرنے اور خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام اور مشرقی بیت المقدس کو اس کا دارالحکومت بنوانے کی مہم جاری رکھنے پر دونوں رہنماؤں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ فلسطینی صدر نے فلسطینی کاز سے متعلق غیر متزلزل موقف کے اظہار پر جدہ سربراہ کانفرنس میں شریک برادر ممالک کا بھی شکریہ ادا کیا ہے۔
یہ تھیں اب تک کی عام خبریں. اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.